कैद इश्क नावल बाय यमन ईवा एपिसोड 44। वो तलख कॉफ़ी के गर्म घूंट भरता सामने बैठी आयरा को देख रहा था। यूनी में काफ़ी दिन बाद सामना होने पर इसने बात करने की रिक्वेस्ट की थी और जाने क्या सोचकर वो मान गया, मगर अब जैसे वो सामने सर झुकाए खामोश बैठी थी वो उकता गया। एक नज़र बाहर की तरफ देखा तो गार्ड्स गाड़ी समेत मौजूद थे। इसका मूड ख़राब हो गया, बंद कर रह गया था वो। कोई बात करनी थी तुम्हें? अगर ये सॉरी करने का एहतमाम है तो तकल्लुफ़ मत उठाओ। मैं तब गुस्सा हुआ था क्योंकि मुझे बुरा लगा था तुम्हारा बात सुने बिना सबके दरमियान मुझे इल्ज़ाम देना, बट इट्स ओके। तुम हर्ट हुई, नाकाम हुई। मैं अब मोहब्बत करता हूँ अपनी वाइफ से तो तुम्हारी फीलिंग्स समझ आती हैं। इसने सुकून से अपनी बात मुकम्मल की। माजरत के लिए मुनासिब अल्फाज तरतीब देती आयरा चौंकी। क्या मैं हकीकत जान सकती हूँ? मैं रिग्रेट कर रही हूँ, मैंने गलत किया, मगर फिर भी क्या आप अब मुझे सच्चाई बता सकते हैं? वो नज़र ईसा पर टिकाए बैठी थी। इसके मिजाज में फ़र्क आया था। वो कुछ नरमी बरत रहा था, गुस्सा नहीं हो रहा था। हकीकत यह है कि तुम्हें पॉजिटिव आंसर करने के बाद मेरा अचानक निकाह करवाया गया था। मेरी वाइफ को किसी पर्सनल रीज़न की वजह से सेफ्टी चाहिए थी, इसलिए मैं इसे कभी नहीं जानता था, ना कभी मिला था। ये निकाह तब वक्ती था, इसलिए मैंने किसी को नहीं बताया था, बट नाउ शी इज़ माई लाइफ। वो इसे हकीकत बताता आखिर में दिल से मुस्कुराया था। नीली आंखों में इस छोटी लड़की के जिक्र पर जो चमक आई थी आज पहली मर्तबा आयरा ने देखी थी। वो बार बार इसे वाइफ कह रहा था। इसने आंखें मीच कर अपने नुकसान को आखिरी बार दिल में महसूस किया था। ईसा के साथ रही थी, मोहब्बत करने लगी थी, मोहब्बत मांगने लगी थी। वो इनकार कर गया था। इसने झूठ बोला, बहाने बनाए, फिर मान गया वो। यानी वो सिर्फ मोहब्बत करने पर आमादा हुआ था, और मोहब्बत सोच कर नहीं की जाती, मोहब्बत तो बस हो जाती है। ज़िंदगी में अचानक से एक इंसान का दिल को भा जाना, इसकी हर बात अच्छी लगना और इसके साथ सुकून से मिलना, ये सब क्या नहीं जाता हो जाता है। आयरा ने समझ लिया और नम आंखों से मुस्कुराई। मैं शादी कर रही हूँ, इसके जवाबन बिल्कुल अलग जुमले पर वह चौंका। वह कह रही थी तो सच ही होगा। अचानक ही ईसा ने मुबारक से पहले ये पूछा, किसी ने कहा है पहली मोहब्बत भूलती हो तो दूसरी मोहब्बत करने की कोशिश करनी चाहिए। आपने शादी कर ली तो सोचा मैं भी इस बार शादी के बाद मोहब्बत करने की कोशिश करूंगी। वो दूर खाली जगह को तकती बोल रही थी। ईसा ने सर हिलाया। अच्छा फैसला है। कौन है वो? काफ़ी का कप रखकर सीधा हो बैठा, इस बार दोस्ताना अंदाज में पूछा। ईसा खान की टक्कर का कोई नहीं मिला। वो सर झटक कर बोली। मुस्कुराई थी, मगर इससे लगा आंखों में तेज़ी से नमी फैली थी। वो चुप रहा। कज़न है इनकी। फर्स्ट वाइफ से डाइवोर्स हो चुकी है, 2 बेटियां हैं, एक 10 साल की और एक 12 साल की। आयरा ने संजीदगी से जवाब दिया तो ईसा हैरान हुआ। आर यू श्योर? ये फैसला अच्छा है। ही इज़ मैरिड एंड यू आर जस्ट ओके। ये तुम्हारा फैसला है, मगर क्या अच्छे से सोचा है? आसान नहीं होता सिंगल पेरेंट्स से शादी करना। ईसा ने नरमी से समझाया। इसे लगा वो जज्बाती होकर फैसला कर रही है। वो मैच्योर हैं, नरम मिजाज हैं, मेरे बारे में सब जानते हैं। सबसे बढ़कर इस शादी से मेरे फादर को बिजनेस में काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, वो बोल रही थी। ईसा ने खामोश नज़र इस पर डाली। वो सिर्फ एक बिजनेस डील की तरह इस शादी में इंटरेस्ट ले रही थी। या वो पागल थी, या मजबूर, या फिर ज़रूरत से ज़्यादा तेज़। और तुम्हें क्या फ़ायदा होगा? ईसा के सवाल पर वो इसे देखने लगी, फिर गहरी सांस भरकर सीधी हुई। मोहब्बत भुलाने में हेल्प मिलेगी। इन बच्चियों के साथ वक्त अच्छा गुजरेगा और इनके बिजनेस में 40% शेयर्स। ज़िंदगी या मोहब्बत के सहारे गुजरती है या दौलत के सहारे। सुकून ऐसे मुफ्त में तो कभी नहीं मिल जाता। मैं कभी दौलत की चाह नहीं रखती थी, इसलिए मोहब्बत कर बैठी थी। अब सोचती हूँ पागल थी या फिर अब पागल हो गई हूँ, मगर खुश हूँ। वो संजीदगी से बोल रही थी। ईसा ने सर हिलाया। बस यही बताना था कि अब आपके पीछे नहीं आऊँगी। आप अपनी ज़िंदगी में खुश रहें। मुझे माफ़ करके आपने जो एहसान किया याद रहेगा। वो एकदम उठ खड़ी हुई। ईसा ने मुस्कुराकर नफ़ी में सर हिलाया। एहसान नहीं किया, बस कोशिश की है कि शायद इसके बदले मेरी वाइफ को मुझसे मोहब्बत हो जाए। वो बोला तो आयरा ने इस कमज़ोर लड़की की किस्मत पर रश किया था, जिसे पाने के लिए वो दिन रात एक कर गई। वो इसकी खातिर लोगों की गलतियाँ माफ़ कर रहा था। वो सर हिलाकर तेज़ कदमों से चलती वहाँ से चली गई। ईसा ने ताज्जुब से सर हिलाया। आयरा का फैसला इसे गलत लगा था। मोहब्बत ना सही, दोस्ती तो थी इनमें, मगर वो कुछ नहीं बोल पाया। वो अपना टूट चुका भरम कायम करने आई थी, इसने करने दिया। मुतासिफ सा उठकर बाहर निकला। गाड़ी में बैठकर सीधा घर जाने का इरादा था। रास्ते में फ्लावर शॉप देखकर वो बेसाख्ता गाड़ी रोक गया। निकलकर पूर्वा के लिए रेड रोज़ का बुके तैयार करवाने का सोचा। न जाने इसे फूल पसंद हो या नहीं, अनोखी ही लड़की थी वो। अभी वो शॉप के अंदर पहुंचा था जब एक धमाके की आवाज़ के साथ शॉप की दूर दरो दीवार तक हिल गई। लोगों में खलबली मच गई थी। इसने संभलते हुए पलटकर देखा तो इसकी कीमती गाड़ी के परखच्चे उड़ चुके थे। इसकी आंखें शॉक से फैल गई। अगर वो फूल
لینے نہ نکلا ہوتا تو اگر وہ اس گاڑی میں موجود ہوتا تو روڈ پر قریب کے کچھ لوگوں کا نقصان ہوا تھا، کچھ لوگ زخمی ہو چکے تھے۔ فلاور شاپ والے لڑکے نے ساکت کھڑے عیسیٰ کو سہارا دے کر چیئر پر بٹھایا۔ وہ بے جان سا ہو رہا تھا۔ کچھ فاصلے پر رکنے والی گارڈز کی گاڑی میں سے نکلنے والے گارڈز میں سے ایک نے کھڑے کھڑے خانزادہ کو اطلاع دی اور ایک عیسیٰ تک پہنچا تھا جس کا چہرہ سفید پڑ رہا تھا۔ ثنا بیگم نے عیسیٰ پر ہوئے حملے کا سنتے ہی حویلی میں رونا دھونا ڈال دیا تھا۔ پریشان تو باقی سب کو بھی ہوئی تھی۔ وہ ہمیشہ سے ہی پڑھائی کے لیے زیادہ تر شہر میں رہا کرتا تھا۔ حویلی کم آتا تھا، پھر بھی رونق تھا حویلی کی۔ آج سے پہلے ایسے کسی حادثے کا سامنا نہیں کیا تھا اس نے۔ اس کی گاڑی کا پرزہ الگ ہو گیا تھا، اور اگر جو وہ اندر ہوتا تو کیا ہوتا اس کا؟ خانزوار تو شہر میں ہی ہوتے تھے، اکثر وہ مل بھی لیے، حویلی چلنے کی بھی ضد کی، مگر وہ ان کی سنے بنا خانزادہ کے شہر والے گھر میں ہی جا چکا تھا۔ اب بس اور گاڑی لے کر دینے کی ضرورت نہیں، گارڈز اور ڈرائیور کے ساتھ جائے جہاں جانا ہے۔ ابھی تو اسے کہیں نکلنے مت دینا، مجھے ذرا پولیس کو خبر کر کے اس معاملے کو سمیٹنے دو، ابھی تم وہیں رک جاؤ۔ خانزادہ ادب خان کو ہدایت دیتا گھبراہٹ میں مبتلا ہو رہا تھا، دماغ جھنجھنا اٹھا تھا۔ پریحان اس کے پاس کمرے میں آئی تو وہ تھکن زدہ اعصاب کے ساتھ آنکھوں پر بازو رکھے خاموشی سے لیٹا ہوا تھا۔ اس سے بے پناہ ترس آیا تھا اس پر۔ ہر مسئلے میں کھڑا ہوتا تھا، ہر بار پریشانی اٹھاتا تھا۔ اب بھی عیسیٰ کو بلوا کر اس کی جگہ زرشے اور موسیٰ کو پوروا کے پاس بھیجنا چاہ رہا تھا۔ موسیٰ تو تیار ہو گیا تھا، مگر عیسیٰ بات سننے کو بھی مائل نہیں تھا۔ پریحان اس کے پاس بیٹھ کر آہستگی سے اس کے بالوں میں انگلیاں چلانے لگی۔ وہ آج اتنا پریشان تھا کہ کوئی رسپانس بھی نہیں دے پایا۔ سب ٹھیک ہو جائے گا، شکر ہے کہ عیسیٰ بھائی بچ گئے، اللہ سے بڑھ کر کوئی محافظ نہیں ہوتا، وہ نرمی سے بولتی اس کی پریشانی کم کرنا چاہ رہی تھی۔ وہ بازو آنکھوں سے ہٹا کر چھت کو تکنے لگا۔ بے شک اللہ حفاظت کرتا ہے، اور عیسیٰ کو مارنا پلان تھا بھی نہیں ان کا، یہ وارننگ تھی کہ اگلی بار ایسا عیسیٰ کے ساتھ ہوگا۔ جان بوجھ کر وہ وقت چنا گیا جب عیسیٰ گاڑی سے نکل کر شاپ پر گیا، مارنا ہوتا تو پہلے کیا جاتا۔ وہ بکھری ہوئی سی حالت میں بول رہا تھا۔ پریحان نے بے ساختہ جھرجھری لے گئی، خاموشی سے خانزادہ کو تکنے لگی۔ شاید آغا جان ٹھیک کہتے ہیں، عیار دشمن کی سمجھ آ جائے تو بچ کر رہنا چاہیے۔ کچھ دشمنوں کو جوابی کارروائی سے بھڑکا کر اپنے پیچھے لگانا عقل مندی نہیں۔ میں اکیلا نہیں تھا کہ دشمنی مول لی، اپنی پوری فیملی کی حفاظت کرنی پڑے گی اب مجھے۔ وہ کنپٹی پر انگوٹھے سے زور دیتا، سر درد سے بے حال ہو رہا تھا۔ گارڈز کے باوجود یہ سب ہوا تھا، حملہ تو روکا جا سکتا تھا، مگر اب ایسی چالوں سے انسان کہاں تک بچ سکتا ہے؟ کچھ وقت عیسیٰ بھائی کو حویلی میں رکھ لیں، پوروا کو میں سنبھال لوں گی، اپنے پاس رکھوں گی، پریحان نے آہستگی سے مشورہ دیا، اور اس کی پیشانی پر ہاتھ رکھ کر نرم ہاتھوں سے دبانے لگی۔ اس کا لاسٹ سیمسٹر ہے، وہ کبھی یونی چھوڑ کر یہاں آنے پر راضی نہیں ہوگا۔ یہ حل نہیں پریحان، وہ نرمی سے بولتا، اس کے سر دبانے پر پرسکون سے آنکھیں بند کر گیا۔ پریحان کو بے ساختہ پوروا کا خیال آیا۔ کالج میں ایک ہی سال گزار کر اسے بٹھا لیا گیا تھا، اور وہ بیچاری بنا احتجاج کیے اب تک خاموشی سے بیٹھی تھی۔ خود پریحان کی پڑھائی وہیں درمیان میں رہ گئی تھی، اور شادی کے ان جھمیلوں میں اسے خیال تک نہیں گزرا کہ پڑھائی کا سوچے۔ واقعی لڑکیاں کچھ معاملات میں صابر ہوتی ہیں، اور بہت سی خواہشات کی قربانی ایسے آرام سے دے دیتی ہیں جیسے ان کا فرض ہو۔ وہ سرد آہ بھر گئی۔ کچھ وقت کے لیے حرج ہی کیا ہے، جان کی حفاظت بھی تو ضروری ہے۔ پریحان سوچوں میں گم آہستگی سے بول رہی تھی۔ خانزادہ نے آنکھیں کھول کر اسے دیکھا، گمسم سی بیٹھی تھی۔ اب جنگ شروع کر ہی بیٹھا ہوں تو ان کو جواب بھی دوں گا، اور اسے وارننگ کا مجھے پتہ ہے یہ کس کی حرکت ہے۔ تم فکر مت کرو، وہ سر پر رکھا پریحان کا ہاتھ تھپ تھپا کر بولا، اور آنکھیں بند کر دی۔ پریحان کا دماغ پوروا میں اٹک چکا تھا۔ پر عیسیٰ کو جب سے اس کے نکاح کا بتایا تھا، اور یہ کہ وہ اب عیسیٰ کے پاس رہے گی، وہ تب سے ناراض تھی۔ تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے پریحان، جانے کب ایسی جاہل بن گئی ہو کہ اس معصوم کو پڑھائی سے ہٹا کر ان جھمیلوں میں دھکیل دیا جیسے وہ لاوارث ہو، اور ایک یہی حل باقی ہو۔ اس عمر میں اسے حالات سے لڑنا سکھا رہی ہو، جس عمر میں ہم نے بیٹھ کر کھایا اور بکس پڑھتے ہوئے وقت گزارا، تم خود غرض ہو رہی ہو۔ پریسا بھڑک اٹھی تھی، اور پریحان اب اس بات کو سوچ رہی تھی کہ شاید واقعی وہ غلط کر رہی تھی۔ رشتہ رہنے دیتی، مگر پوروا کو بھیج دیتی۔ عیسیٰ نہیں مان رہا تھا تب بھی۔ اسے پریشانی سے بچانے آئی تھی، مگر خود پریشان ہو بیٹھی تھی۔ خانزادہ نے اس کا اپنے ماتھے پر رکھا ہاتھ تھام کر اپنے لبوں سے لگا کر اسے مزید سر دبانے سے روکا تو خیالوں میں الجھی۔
वो चौंक गई। इसने सोच दिया इन हालात से छुटकारा पाते ही वो हदीर से पूर्वा को परीसा के पास भेजने की बात करेगी। झुककर इसके सीने पर माथा टिकाती परिहान अपने इस फैसले से मुतमईन हो चुकी थी। ये जाने बिना इस फैसले को लेने में वो बहुत देर कर चुकी है। खानज़ादा हिफाजती इक़दामात सोचता इसका सर थपथपा रहा था। परेशानियों ने गोया हवेली का रास्ता देख लिया था। ज़रशा ने लाउंज में बैठी परेशान हाल सना बेगम और मूसा के सामने चाय रखी और खामोशी से एक तरफ बैठकर अपना कप थाम गई। मूसा आज ही वापस पहुंचा था और सामने ये परेशानी खड़ी थी। कप रखने वाले हाथों को देखकर इसने सर उठाया और अपनायत भरी नज़र इस पर डाली। इस रोज़ अपनी माँ की बातों से परेशान वो इतना शर्मिंदा हुआ था कि इससे बात तक करने की हिम्मत नहीं कर पाया और वो इस परेशानी में ज़र्फ़ बड़ा किए इनके दरमियान मौजूद थी। मुझे ऐसे चैन नहीं मिलेगा जब तक इसे देखूंगी नहीं। बहुत ज़िद्दी हो गया है। यहाँ आने में क्या मसला है इसे? तन्हा पड़ गया है। दिल बहलाने को बिल्ली पाल ली मगर माँ के पास नहीं आना इसे। सना बेगम रोने से भारी होती आवाज़ में बोली तो मूसा ने बेसाख्ता नज़र चुराई। जितने आराम से बिल्ली का बता रही थी, अगर वो बिल्ली देख लें तो जाने क्या फसाद बरपा कर बैठी। आप जाकर थोड़ी देर रेस्ट करें, मैं सोच रहा हूँ खुद जाकर शहर जाकर इसे भेजूँगा यहाँ। मूसा को खानज़ादा का मशवरा बेहतर लगा। कुछ वक्त ज़रशे के साथ गुजारना चाह रहा था और ईसा को भी भेज देता। जो भी करो मुझे ईसा से मिलना है। वो चाय का कप टेबल पर पटक कर रखती उठकर कमरे में चली गई। ज़रशे को बिल्कुल नज़रअंदाज कर रही थी। इस पर बोलने का नतीजा जो देख लिया था। कैसी हो ज़रशे? वो मुकम्मल इसकी तरफ रुख करके बोला तो चाय पीती ज़रशे ने शिकवा कुना नज़र से इसे देखा। ठीक हूँ, वो सर झुकाकर संजीदगी से बोली। लगता है खफा हो। सॉरी, मैं इस दिन तुम्हें सही से डिफेंड नहीं कर पाया। इनफैक्ट जो मेरा हक था वो हदीर ने पूरा किया। मोरे की बातों पर कभी ध्यान मत देना। मेरा यकीन करो, मेरे लिए बहुत कीमती हो तुम। इसका हाथ थामकर वो नरमी से बोल रहा था। मैं इन बातों पर नाराज़ नहीं हूँ। ज़रशे ने बेइख्तियार इसे टोक कर कहा। वो चौंक कर इसे देखने लगा। फिर क्या जुर्म हुआ है मुझसे? सोचने की एक्टिंग करता वो ज़रशे को मज़ीद नाराज़ कर गया था। आप इस दिन मुझे मोरे के पास ले जाने वाले थे। आपने प्रॉमिस तोड़ा, मिलकर नहीं गए और कॉल तक नहीं की मुझे लगा आप मुझ पर गुस्सा हैं। ज़रशे नाराज़गी से बोलती अपना ख़दशा ज़ाहिर कर रही थी। तुम पर गुस्सा कभी कर ही नहीं सकता, शर्मिंदा था बस। और इस दिन तुमने नहीं देखा, वरना तुम्हारे इस जिन लाला ने मुझे कच्चा खा जाने वाली नज़रों से घुरा था। तब मैं रुकता या कुछ बोलता तो वो मार डालता मुझे। मूसा ने मुस्कुराकर सर झटका। ज़रशेस की बात पर गहरा सांस भरती हाथ छुड़वा गई थी। मेरे लाला बहुत नरम दिल हैं, आप इनके बारे में गलत सोच रखते हैं। वो इसकी तरफदारी कर रही थी जिसकी नरम दिली के मुजाहरे मूसा तो खूब जानता था। वो खामोश हो गया। ज़रशे खाली कप उठाकर ले गई। मूसा के दिल में इत्मीनान उतर आया। ज़रशे खुद आ गई थी, खफा नहीं थी। इसके लिए इतना ही बहुत था। ईसा के बारे में सोचता वो उठकर कमरे में चला गया, जबकि अपने कमरे में बेचैनी से टहलती सना बेगम खुद ईसा के पास जाने का फ़ैसला करके एक छोटे बैग में अपनी ज़रूरत का कुछ सामान रखने लगी। अब ना वो पूछने वाली थी ना बताने वाली। ड्राइवर के साथ चुपचाप जाना ही वाहिद हल नज़र आ रहा था। रात को खामोशी से सो गईं और जब सुबह उठे तो नाश्ते की टेबल पर वो मौजूद ना थी। शहर गई हैं, छोटे खान साहब के पास कह रही थी कुछ दिन तक लौट आएंगी। मुलाजमा ने इनका पैगाम दिया जिसे सुनकर मूसा और खानज़ादा परेशान हो उठे। अच्छा है, सब्र आ जाएगा और यहाँ भी कुछ दिन सुकून रहेगा। खान यूसुफ ने सर झटक कर कहा। परिहान का रंग पुरवा का सोच कर ही सफ़ेद पड़ रहा था। ईसा जब से घर आया था कमरे में बंद था। दुश्मनियाँ और कत्लो गारत से इसे हमेशा खानज़ादा ने दूर रखा था और ये इसका बिल्कुल पहला तजुर्बा था और इतना करीबी हादसा कि वो ज़हनी तौर पर हिल गया था। आप जाओ गुड़िया, जाकर बात करो, इनका जहन बटाओ। पता है ना आज क्या हुआ है इनके साथ? परेशान है, खाना तक नहीं खाया। जीनत ने हर बार नाकाम जाते देखकर पुरवा से कहा। हवेली वालों की ज़िद पर वो हवेली जाने को भी तैयार नहीं हुआ था और ऐसा सिर्फ पुरवा की वजह से किया था इसने। पुरवा को भी इससे हमदर्दी महसूस हुई। सर हिलाकर कमरे की तरफ बढ़ी। वो सामने ही ज़मीन पर बेड से टेक लगाकर बैठा था।
سر جھکا ہوا تھا، آنکھیں سرخ ہو رہی تھیں، کمرے میں اندھیرا تھا۔ پوروا نے سنبھل کر قدم اٹھاتے ہوئے اس سے کچھ فاصلے پر پہنچ کر قالین پر بیٹھتے ہوئے اسے دیکھا۔ فکر ہو رہی تھی مگر ڈر بھی لگ رہا تھا۔ کتنی ہی دیر گزر گئی، وہ بولنے کی ہمت نہیں کر پائی۔ عیسیٰ نے اس کی موجودگی کو محسوس کرتے ہوئے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ نیل کی روشنی میں شفاف نرم تاثرات سجائے وہ اپنے ازلی لاپرواہ حلیے میں سامنے بیٹھی تھی۔ عیسیٰ جی، آپ ٹھیک ہیں؟ اس نے نرمی سے پوچھا۔ عیسیٰ کے جلتے دماغ میں نرم پھوار کی طرح وہ الفاظ پہنچے تھے۔ بے جان ہوتے سرد جسم میں جان سی پڑی تھی۔ سب کو حق دیتی ہو، میں بھی پریشان ہوں آج، مجھے حق نہیں دوگی؟ عیسیٰ نے خفگی جتائی۔ اس کی آواز بہت دھیمی پڑ رہی تھی۔ اس کی فرمائش پر پوروا لب کاٹتی ہچکچاہٹ میں مبتلا ہوئی تھی۔ عیسیٰ نے اس کی دونوں کلائیاں تھام کر اپنے قریب کرتے ہوئے اس کے بازو اپنی گردن کے گرد پھیلا کر اس کے گرد اپنے بازو باندھ لیے۔ آنکھیں موندے سکون سے اس کی گردن میں چہرہ چھپا گیا، سانس جیسے اب کھل کر آئی تھی۔ دن کے وقت جب سے وہ حادثہ ہوا تھا، کسی کندھے کسی سہارے کے بغیر وہ اکیلا بیٹھا پریشان ہو رہا تھا۔ اب کہیں جا کر شام ڈھلے من پسند کندھا میسر آیا تھا۔ پوروا جو سب کو آگے بڑھ بڑھ کر حق دیتی تھی، آج اس کے گلے لگنے پر عجیب گھبراہٹ میں مبتلا ہوئی تھی۔ اسے شرم آ رہی تھی اور ایسا بالکل پہلی بار محسوس ہو رہا تھا۔ کیا آپ ڈر گئے تھے آج؟ پوروا نے اس کا سرد حصار محسوس کیا تو ہچکچا کر پوچھا۔ شاید ڈر گیا تھا۔ موت سے کون نہیں ڈرتا پوروا؟ اگر میں نہ نکلا ہوتا گاڑی سے تو جانتی ہو نا، آج میں نہ ہوتا۔ عیسیٰ دھیمے لہجے میں بولتا، اس کا نرم نازک سا وجود اپنی باہوں میں محسوس کرتا اسے مزید خود میں بھینچ گیا۔ پریشان چہرے پر زندگی کا احساس بن کر دھیمی سی مسکان ابھر کر معدوم ہوئی تھی۔ خوف جانے لگا تھا۔ اس مرمری وجود پر وہ حق رکھتا تھا، وہ قریب تھی۔ اس کے دل کی بے ترتیب دھڑکن بھی وہ محسوس کر رہا تھا۔ کتنا اچھا اور میٹھا سا احساس تھا۔ اس کے کندھے پر سر ٹھکائے سکون سے بیٹھا رہا۔ اس کے الفاظ پر پوروا ساخت ہوئی تھی۔ مرنے کی بات اسے ڈراتی تھی، اب کسی کو مرتا ہوا دیکھنا اس کے بس کی بات نہیں تھی۔ دل بے ترتیبی سے شور کر اٹھا، اللہ نہ کرے ایسا نہ کہے۔ وہ بے ساختہ جھرجھری لے کر بولتی عیسیٰ کو متوجہ کر گئی تھی۔ وہ سر اٹھا کر اس کے پھولے گلابی گال پر نرمی سے لب رکھ گیا۔ ایک بار، دو بار، بار بار وہ بہت نرمی اور احتیاط سے چھو رہا تھا۔ پوروا جیسے خواب سے جاگی تھی، دل کی یکدم بدلتی کیفیت پر گھبرا گئی۔ اسے دھکا دے کر دور کرتی وہ کپ کپاتی ہوئی پیچھے کھسکی، آنکھیں گھبراہٹ سے پھیلی ہوئی تھیں۔ عیسیٰ نے اپنی بےتابی پر خفت سے بالوں میں ہاتھ پھیر کر اسے دیکھا۔ وہ بالکل سرخ پڑتی پریشانی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ آج اس کے قریب ہونے پر الگ سا احساس ہوا تھا، اپنائیت اور نرمی۔ دل کی دھڑکنوں نے ترتیب ہی بدل لی تھی آج تو۔ وہ گھبرا گئی تھی۔ آئی ایم سوری، میں نے تمہیں ڈرا دیا کیا؟ وہ شرمندہ ہوتا نرمی اور لگاوٹ سے بولا۔ اس بار اس نے کچھ نہیں کیا تھا، پھر بھی نادم ہو گیا۔ پوروا پر نئی حقیقت کا انکشاف ہوا تھا۔ وہ اٹھ کر بھاگتے ہوئے کمرے سے نکل گئی تھی۔ عیسیٰ نے مکہ بنا کر زمین پر مارا۔ اسے ٹارچر کر کے جب پیار جتائے گا تو وہ پیار کو بھی ٹارچر ہی سمجھے گی۔ وہ یہ سوچ کر بددل ہوا۔ اب اپنی غلطی سمجھ آ رہی تھی۔ اسے نرمی سے اپنے قریب کرنا چاہیے تھا، اپنی جنون خیزی سے سہما کر رکھ دیا تھا۔ وہ سمجھ نہیں پایا پوروا اس کی منزل پر ہم قدم ہونے پر پریشان ہو گئی ہے۔ محبت دو طرفہ ہو رہی تھی اور جب یکدم دل کروٹ بدلے تو یہی ہوتا ہے۔ پرفسوں ماحول میں کچھ وقت پہلے جو جذبات اس کے اندر امڑ رہے تھے، بھاپ بن کر بیٹھ گئے۔ پوروا کا نرم لمس اور خوشبو بھرا حصار اس کے ارد گرد سکون بن کر پھیل گیا تھا۔ وہ بے اختیار مسکرایا۔ آئرہ اچھی تھی، ساتھ رہی، وقت گزارا، مگر اس کے لیے ایسا کبھی فیل نہیں ہوا تھا۔ اسے اپنے ماحول کے مطابق ڈھالنا چاہا، مگر وہ نہیں مانی تو اس کے حال پر چھوڑ دیا تھا۔ مگر پوروا کو وہ نہ ٹوک پا رہا تھا، نہ اسے اس کے حال پر چھوڑ پا رہا تھا۔ وہ غصہ کر جاتا تھا مگر اندر سے اس کی ہر روز پہلے سے زیادہ محبت میں مبتلا ہو رہا تھا۔ تھینکس فار یور میجیکل ہگ مائی کیٹ، آئی ایم فیلنگ بیٹر ناؤ یو آر لو۔ تمہارے جادوئی گلے لگنے کا شکریہ میری بلی، میں اب بہتر محسوس کر رہا ہوں۔ تم محبت ہو۔ شدت و جذبات سے پر میسج پوروا کو بھیج کر اٹھا اور بستر پر لیٹ گیا۔ خود پر کمبل پھیلاتے ہوئے سونے کی کوشش کرنے لگا۔ اس کا میسج پڑھتی پوروا تکیے میں منہ چھپا گئی، گال شرم سے تپ اٹھے تھے۔ پتہ نہیں پہلے کیوں ڈرا دیا کرتا تھا وہ، حالانکہ جب نرمی برت رہا ہوتا تھا اچھے سے زیادہ اچھا لگ رہا ہوتا تھا۔
وہ خود سے بھی چھپ کر مسکرائی۔ محبت ہو رہی تھی۔ اب جب جدا ہونے کا وقت قریب پہنچ گیا تھا، قسمت ان کی مسکراہٹوں پر متاسف ہوئی تھی۔